नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर पेट को देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने पेट को बड़ा छोटा फूला हुआ या पेट के अंदर कोई बीमारी या कोई आर्ज़ा तकलीफ या पेट को हद से ज़्यादा बढ़ा हुआ, हद से ज़्यादा छोटा, या पेट पर उगे हुए बाल या पेट में सुराख वगैरह देखे तो इसकी क्या क्या ताबीरें हो सकती हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ख्वाब हमारा मुस्तक़बिल होते हैं और ये अक्सर व बेशतर इशारों पर मुश्तमिल होते हैं। कभी ये हमें हमारा माजी, कभी हाल, अक्सर व बेशतर इस्तक़बाल दिखाते हैं। आप अगर अपना मुस्तक़बिल जानना चाहते हैं तो सितारों की चालें जानने और हाथों की लकीरें मालूम करने की बजाय ख्वाबों की ताबीरें जानें, क्योंकि आपका मुस्तकबिल अच्छा है या बुरा ख्वाबों के अंदर इशारों की सूरत में आपको दिखा दिया जाता है। आइए देखते हैं कि आपको ख्वाबों में मिलने वाले इशारे किस बात का इशारा दे रहे हैं। आप अगर हमसे अपने किसी और ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में ख्वाब लिखें। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको आपके हर ख्वाब की ताबीर ज़रूर देंगे, लेकिन याद रहे कि ख्वाब मुख्तसर अल्फाज में मुकम्मल लिखें ताकि हम आपको मुकम्मल ताबीर दे सकें। साथ में आप अपना नाम, इलाकाई ताल्लुक, मज़हब और पेशा, तालीमी हैसियत, इज़्दिवाजी हैसियत ज़रूर लिखें, क्योंकि नामों के, इलाकों के, मज़हब, पेशे के मुख्तलिफ होने से, तालीमी हैसियत, इज़्दिवाजी हैसियत के मुख्तलिफ होने से ताबीरें मुख्तलिफ हो सकती हैं। ख्वाब के अंदर पेट को देखना ये मुख्तलिफ चीज़ों पर दलालत करता है, ये मुख्तलिफ चीज़ों की अलामत और निशानी हो सकता है। मसलन अहलो याल की तरफ भी इशारा होता है, माल व मनाल, जमा पूंजी, सरमाए की तरफ, दौलत की तरफ भी इशारा होता है, दीन की तरफ भी इशारा होता है, इबादात की तरफ भी इशारा होता है, पुशीदा राज की तरफ भी इशारा होता है, बीमारी और सेहत की तरफ भी इशारा होता है, कैद खाने और कब्र की तरफ भी इशारा दिया जा सकता है। इसलिए मुख्तलिफ हालतों की ताबीरें मुख्तलिफ इन चीज़ों के साथ दी जा सकती हैं। जिस शख्स ने ख्वाब में अपना पेट फटा हुआ देखा, अगर ख्वाब देखने वाला वक़्त का हाकिम, रईस, बादशाह, वज़ीर और अफसर किसी महकमे इदारे का सरबराह और बड़ा है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि उसके मुल्क की मनफ़ात, नफ़ा, उसके मुल्क का फ़ायदा, उसकी हुकूमत, वज़ारत और ओहदे का फ़ायदा तकरीबन ख़त्म होकर रह जाएगा। उससे लोगों को कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, इसको भी अपनी हुकूमत, वज़ारत, ओहदे से कोई फ़ायदा और कोई खैर और भलाई नहीं मिलेगी। और अगर कोई आम आदमी यही ख्वाब देखे कि उसका पेट फटा हुआ है, पर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले के माल पर, उसके सरमाए पर, उसके कारोबार पर या उसकी नौकरी पर कोई आफत और मुसीबत आ सकती है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसका पेट फट गया है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले का कोई राज फाश हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई ख्वाब यही देखे कि उसका पेट फट गया है, तो अगर उसकी बीवी हामिला है तो उसका हमल गिर जाएगा, मुकम्मल नहीं हो पाएगा। या इसी तरह अपनी बीवी के गुम पाने की अलामत और निशानी भी है कि उसकी बीवी कहीं गुम हो सकती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने पेट में से कोई चीज उभरते हुए और उससे कोई चीज खारिज होते हुए, निकलते हुए देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि अगर इसका कोई जान पहचान वाला, इसका मुताल्लिका आदमी, दोस्त, अजीज, रिश्तेदार कैद में है तो वो कैद से रिहाई और निजात पाएगा। और इसी तरह इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले अगर उसका कोई कैद में पड़ा हुआ दोस्त जाने वाला नहीं है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि इसको कहीं से किसी जगह से पानी दस्तयाब होगा, यानी इसके कुएं से पानी निकलेगा या इस किसी जगह ये पेट्रोल पंप लगाएगा, वहां से पानी निकालेगा, या इसी तरह किसी जगह ट्यूबवेल लगाएगा तो वहां से पानी निकालेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने आप को देखे और वो ये देख रहा है कि उसका पेट है ही नहीं, पेट उसका गायब हो गया है, उसका पेट उसको दिखाई नहीं दे रहा, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले का कोई दोस्त, उसके मुल्क का बादशाह, रईस, वजीर, बड़ा अफसर, या उसका कोई बड़ा बाप या उसका उस्ताद, मुरब्बी, शेख, कोई भी खानदान का बड़ा, इलाके का बड़ा फौत हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने पेट को गुम देखे, तो इसकी एक ताबीर यह भी है कि ख्वाब देखने वाला इबादत गुजार है, जाहिद और मुत्तकी परहेजगार आदमी है, दुनिया का सामान कम इस्तेमाल करने वाला, खाने पीना तर्क करने वाला या मामूली खाने पीने पर गुजारा करने वाला आदमी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि उसके पेट से आग निकली और आग निकल के चली गई, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले ने किसी यतीम का माल, हराम माल खाया है, अब उससे ये तौबा करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो पेट के बल चल रहा है,
پاؤں پر چلنے کی بجائے پیٹ پر رینگ کر چل رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا تنگ دست اور محتاج ہے، فقیر ہے، اور اپنے پیٹ کو پالنے کے لیے لوگوں کی خدمتیں کر کے، نوکریاں کر کے، وہاں سے رزق اور روزی کما کر اپنا پیٹ پال رہا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی کے پیٹ میں گھس گیا ہے، کسی کے پیٹ میں داخل ہو گیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تو سفر میں جائے گا، یا پھر کسی قید میں جائے گا، جیل خانے میں جائے گا، یا اسی طرح جہاں سے آیا ہے اس کے وہاں واپس جانے کی، لوٹ جانے کی طرف بھی اشارہ ہے، علامت ہے اور اس کی نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں اپنے پیٹ پر پھوڑا دیکھا یا پیپ دیکھی یا ان کا زخم دیکھا، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام مال کھائے گا، حرام مال غلط طریقے سے وصول کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پیٹ کو بڑا دیکھے اور خوبصورت انداز میں دیکھے، اس میں کوئی برائی اور اس میں کوئی کباہت نہیں لگ رہی، بڑا ہے اور خوبصورت ہے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا علم حاصل کرے گا یا کوئی وزارت، حکومت، عہدہ حاصل کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کا پیٹ چھوٹا ہو گیا ہے تو صحیح لیکن چھوٹا ہے، تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کے مال میں کمی آئے گی یا اولاد میں کمی آئے گی، یا خواب دیکھنے والے کے کسی گھر کے افراد میں سے، رشتہ داروں میں سے کسی میں کمی آئے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے آپ کو ماں کے پیٹ میں دیکھے اور یہ محسوس کرے کہ میں ماں کے پیٹ میں اندر گھسا ہوا ہوں، تو اس کی تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والا اگر بیرون ملک ہے تو اپنے ملک اور اپنے وطن واپس لوٹ آئے گا، اور اگر بیمار ہے تو ان قریب انتقال کرے گا، قبر میں دفن ہوگا، اور اگر صحیح سلامت ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ ان قریب یہ قید میں اور جیل خانے میں ڈالا جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پیٹ کو بڑا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا سود خور ہے، حرام خوری کرتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں پیٹ کے بل پر اپنے آپ کو چلتا ہوا دیکھے، اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے مال پر بہت بھروسہ کرتا ہے، اس کو اللہ کی ذات پر بھروسہ ہونا چاہیے، لیکن اللہ پر بھروسہ کرنے کی بجائے یہ مال پر بھروسہ کرتا ہے، کہتا ہے مال ہے تو سب کچھ ہے، مال نہیں تو کچھ نہیں۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی پیٹ کی اندر کی آواز کو سنے کہ جس طرح پیٹ میں گڑ گڑ ہوتی ہے، اگر اس طرح کی کوئی آواز سنے، پیٹ میں سے آواز آ رہی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے رشتہ داروں میں آپس میں چپکلش ہوگی، آپس میں مقابلہ بازی، لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کا پیٹ پھولا ہوا ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا فضول گوئی بہت کرتا ہے، فضول باتیں بہت زیادہ کرتا ہے، اس کو اپنی زبان پہ کنٹرول کرنا چاہیے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنا پیٹ پھولا ہوا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والا عقل مند ہے، سمجھدار اور دانا آدمی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پیٹ کو پھولا ہوا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والا حق اور باطل کے درمیان میں خوب فرق کرنے والا ہے، اس کو خوب اچھی طرح سمجھ آ جاتا ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں پیڑ دیکھے تو اس کی ایک تعبیر مال سے بھی دی جاتی ہے کہ اس کو کہیں سے مال ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنا پیٹ دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اللہ پاک بیٹا نصیب فرمائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے اپنے پیٹ سے بچہ پیدا ہوا ہے، اس کا لڑکا اور بیٹا پیدا ہوا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا ایسا بیٹا پیدا ہوگا جس کی وجہ سے اس کی، اس کے گھر والوں کی، پورے خاندان کی عزت بڑھے گی، شان بلند ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پیٹ کو سوجا ہوا دیکھے کہ اس پر سوجن چڑھی ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو بہت سا مال ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے پیٹ کو چیرا ہوا دیکھے، جس طرح چمڑا یا گوشت کو دو ٹکڑے اور چیر کر رکھ دیا جاتا ہے، ایسا چیرا ہوا دیکھے، پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی مصیبت پہنچ سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے پیٹ پر بال اگے ہوئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کے اوپر کوئی قرضہ سوار ہوگا اور وہ بیوی بچوں کی وجہ سے قرض اٹھانے پہ مجبور ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے پیٹ پر بال تھے لیکن اب